والأرض والصلاة والسلام على محمد نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. आज की इस तकरीब की इज्जत में आप सभी के जैसा काबिल एहतराम हमारे मखसूसी असातिज़े इकराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौजूद सामने इकराम, आज का हमारा उन्वान एक ऐसा उन्वान है जिसकी काफ़ी ज़रूरत है। ये उन्वान न सियासत से मुताल्लिक़ है, न तिजारत से, न मानस से मुताल्लिक़ है, न किताबत से, बल्कि एकदम हौसले इंसानियत रहमो करम के पैकर आक़ाए कुजहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार से मुताल्लिक़ है। बराबर मिल्लत रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब रहमतुल आलमीन को इस वक्त में महफूज फरमाया जब दुनिया के हालात बिगड़े हुए थे। लोगों के अकायद व मामलात, तौर तरीके, रहन सहन, तिजारत, उल्फत, सयादत और क़यादत, अखलाक और किरदार सूरे ज़मीन पर किसी इंसान को तलाश करने से नजर नहीं आते, बल्कि इंसानियत का पूरा नक्शा ही बदला हुआ था। आबिद और माबूद में काफ़ी दूरी पैदा हो चुकी थी। ज़रूरत ये थी कि सूरे ज़मीन पर इंसान को इंसान बनाने के लिए, रहन सहन, तौर तरीके, अखलाक और किरदार की दरस्तगी के लिए रहमतुल आलमीन अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास हुए। क्योंकि सदियों से ऐसे अखलाक के आमिर पैगम्बर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार की बशारतें तौरात, इंजील, ज़बूर के ज़रिए नस्लन बाद नस्ल सुनाई जा रही थी। और आखिरकार वो वक्त आ ही गया जब रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पूरे ज़मीन पर तशरीफ़ लाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक भी उम्दा, आदत भी उम्दा, इबादत भी उम्दा, शराफत भी उम्दा, रियासत भी उम्दा, सुन्नत भी उम्दा। तभी तो कहते हैं ना कि तलवार की बारी तो बाद में आई, पहले रहमतुल आलमीन ने अपने उम्दा अखलाक पेश किए। मौजूद सामने इकराम, क्योंकि ज़मज़मों को सरो तस्लीम नहीं लिख सकता, ज़मज़मों को सरो तस्लीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता। और मैं अगर साथ समंदर की जोड़ूं आहट तो आपके नाम की गिन नहीं लिख सकता। मौजूद सामने इकराम, आइए इसी तरह अपने आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार के बारे में दूसरे यहूदियों से मालूम करते हैं कि बताओ ज़रा मेरे आका के अखलाक और किरदार कैसे हैं। मौजूद सामने इकराम, एक यहूदी काफिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मेहमान बनकर आता है। आने का अंदाज़ अजीब व गरीब है, हाथ में नंगी तलवार लिए आता है, कलाम मुस्तखाना है, नादा लेना है, इकराम में आकर कहता है, ए मोहम्मद, मैं तेरा मेहमान हूँ, दूर से आया हूँ, थका मांदा हूँ, भूख और प्यास से दो चार हूँ, पहले मुझे खाना खिला। मेरे अजीज भाइयों, देखिए आके करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ किरदार। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हाँ हाँ तुम्हारा मेहमान है, सुभान अल्लाह। मौजूद सामने इकराम, न यहूदी से मालूम किया गया, न बेअदबी पे टोका गया, न ये मालूम किया गया कि नंगी तलवार लिए कैसे आए हो, क्या इरादा है, कब तक क़याम रहेगा, कुछ भी मालूम न किया गया। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हाँ हाँ तू मेरा मेहमान है, सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी मेहमान के लिए दस्तरखान पेश करते हैं। यहूदी मेहमान फौरन दस्तरखान पर बैठ जाता है, ना अदब करते हैं, ना एहतराम करते हैं, ना सुन्नत का ख्याल करते हैं, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल करता है। कुछ खाना खाता है, कुछ खाना गिराता है, ना बिस्मिल्लाह पढ़ता है, ना अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, ना खुदा का शुक्र अदा करता है, खाना शुरू करता है। अल्लाह के रसूल निगाहे नबूवत से इस मंजर को देख रहे होते हैं कि मेरे इस दस्तरखान पर मेरी सुन्नत की धज्जियां उड़ाई जा रही है। यहूदी काफिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ देता है, मगर कुर्बान जाओ आकर के अखलाक और किरदार पर। यहूदी देखता है कि हुजूर अक़दस ना नाराज हुए, न तकलीफ दी, न गुस्सा हुए। यहूदी दिल ही दिल में सोचता है, क्योंकि वो सदियों से सुनता आ रहा था कि जो आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, जो मक्का मुकर्रमा में पैदा होंगे, उनके अखलाक और किरदार बहुत उम्दा होंगे। और ये बातें, ये औसाफ, ये किरदार इस बात की दलील है। मगर यहूदी काफिर कहते हैं, फिर भी आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात ना जाए, कोई बड़ा तकलीफ का काम किया जाए। यहूदी काफिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाता है और कहता है, ए मोहम्मद, तूने मुझे खाना खिलाया, मेरी प्यास बुझाई, अब आराम के लिए बिस्तर भी लगा दो। सदर अली वक़ार आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर एक ही बिस्तर था जहाँ आप आराम करते थे। यही लाइन नज़ूर भी इसी बिस्तर पर होता था। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक और सफ़ा बिस्तर, और कहा यहूदी काफिर पर रहमतुल आलमीन का मेहमान है, अहमद मुस्तफ़ा इंतज़ार नहीं करते, कहते हैं हाँ हाँ मेरे मेहमान, मैं भी बिस्तर पेश करता हूँ, तुम आराम करो। अल्लाह के रसूल यहूदी मेहमान के लिए बिस्तर पेश करते हैं। यहूदी मेहमान फौरन बिस्तर पर लेट जाता है, ना अदब करता है, एहतराम करता है। यहूदी मेहमान पूछता कि नहीं कि हुजूर अक़दस आपके घर एक बिस्तर है, आप कहाँ आराम करोगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت عمدہ خلافہ پایا. اس کے بعد کوئی بڑی تکلیف کا کام کیا جائے جس سے معلوم ہو کہ کیا یہی وہ نبی ہے جن کے بارے میں سنتا آ رہا تھا. یہودی کافر آتے غریب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک و صفا بستر پر پیشاب نائبانہ کر کے بستر مبارک کو نجم ناپاک کر دیتا ہے. رات کی تاریکی میں یہودی کافری حرکت کا ڈرنے لگتا ہے, خوف کرنے لگتا ہے, گھبرانے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے اس بار میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمدہ اخلاق کی وجہ سے مجھے کچھ نہ کہے, مگر عمر فاروق اور صحابہ کرام سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا. اسی لیے یہی وقت ہے کہ آپ فرار کرو تاکہ صبح ہوتی ہے اپنی منزل کو پہنچ جاؤ. یہی یہودی کافر حاضر آپ فرار کر دیتا ہے. یا حاجی مکرمہ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی یہودی مہمان کی خیریت لینے آ رہے ہیں کہ چل کر دیکھوں کہ میرے مہمان کو کوئی تکلیف تو نہیں. سبحان اللہ, جیسے ہی اپنے حجرے میں آتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ مہمان غائب ہے, بستر پڑا ہوا ہے, نجات پڑی ہوئے ہے, پیشاب سے بستر تر ہے, بدبو آ رہی ہے. اللہ کے رسول اس منظر کو دیکھ کر حیران و فکرمند ہوتے اور اپنے مہمان کی ادھر ادھر دیکھنے لگتے, اور مہمان کئی نظر نہیں آتے تو قرآن کی آیت فرماتی ہے کہ اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. جب یہودی کافر کو نظر نہیں آتا تو آقا کریم اپنے حجرے میں آتے ہیں, پانی لیتے ہیں, بستر کو اٹھا کر اپنے ہاتھوں سے بستر کو صفا کرنے لگتے ہیں. اتنی دیر میں اللہ کے رسول کے غلام حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں. بلال اس منظر کو دیکھ کر طرف اٹھتے ہیں, حیران ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں یا رسول اللہ یہ کام میرے ذمہ کر دے, میں آپ کا خادم و غلام ہوں. میرے عزیز دوستوں, میرے آقا کا جواب سن کر اپنی باتیں, اپنے کردار, اپنے اخلاق اور اپنے اوصاف سے بنائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بلال یہ مہمان میرا تھا, یہ تمہارا, اس کی خدمت کرنا میرے ذمہ تھا, یہ تمہارے ذمہ تھا. اگر رب العالمین نے کل مجھ سے سوال کیا تو میں کیا عرض کروں گا, اس لیے بستر تو مجھے ہی صفا کرنا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہودی کافرہ کے اور جناب پاک بستر صفا کر رہے ہیں. ادھر یہودی کافر کو یاد آتا ہے کہ اپنی تلوار تو وہی بھول رہا ہوں, چلو چل کر لے آتا ہوں, نبی محمد بیدار ہوں گا, عمر فاروق بیدار ہوں گا, صحابہ بیدار ہوں گا. تیز قدموں سے جاتا ہے. تبھی تو کہتے ہیں نا کہ اللہ جس کو ہدایت سے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اور وہ بھی کون, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان میرے آقا رحمت اللہ علیہ. ارے مہمان تم تلوار نہیں ہدایت بھول کے جاتے ہو. تیز قدموں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہے اور اپنی نبوت کے ہاتھوں سے بستر کو صفا کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں نبوت جیسے یہودی مہمان پر پڑتے ہیں, آپ سوال کرتے ہیں کہ میرے مہمان تم کہاں چلے گئے تھے, میری وجہ سے تمہیں تکلیف ہوئی, مجھے معاف کرنا. یہودی کافر یہ منظر دیکھ حیران اور فکرمند ہو جاتے ہیں, پریشان ہو کر کہتے ہیں اے محمد بس کر, میں نے تجھے تکلیف دی, پریشانی دی, میرے ماں باپ تجھ پہ قربان جائے, مجھے کلمہ شہادت پر آ کے مسلمان کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہودی کافر کو کلمہ شہادت پر آ کے مسلمان کر دیتے ہیں. اور یہودی کافر نبی کو نبی مانتا ہے, نہ ظلم و ستم سے, نہ زور زبردستی سے, نہ جنگ سے, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ, کردار کو دیکھ, عمل کو دیکھ اسلام میں قبول ہو کر مسلمان بن جاتا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت میں ہمارے اخلاق کو طرف سے بہتر کرنا ہے. میں اس شعر کے ساتھ اپنی تقریر کو اختتام دیتا ہوں کہ اعلیٰ کائنات میں امت رسول کی, اعلیٰ کائنات میں امت رسول کی, ہم بھی ہے رسول کے جنت رسول کی, اور موجود ہوں گے حشر میں سب انبیاء مگر, موجود ہوں گے حشر میں سب انبیاء مگر, ہوں گی قدم قدم پہ ضرورت رسول کی. اور کی محمد سے وفا تم نے ہم تیرے ہیں, کی محمد سے وفا تم نے ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز کیا ہے لوگ